बोलो। उसके अंदर एक मंदिर होता है, हम्म उसके बाहर एक पुजारी बैठा होता है, वो उसकी सेवा करता है। हम्म। हाँ, तो हम लोग भी ऐसा ही है ना। हाजिर इमाम को हम पंडित लोग मानते हो? अल्लाह, वो पंडित नहीं हो, क्या बोलते हैं, वो गाइडलाइंस देते हैं हमको, ये सब करो, ऐसा करो। हम्म। हाँ, तो गाइडलाइंस वही तो उसको पूछ रही हूँ। अल्लाह बोलते हैं, वो हमको बोलते हैं, ऐसा। हाँ हाँ, वसीला वसीला। लेकिन मैं ये पूछ रही हूँ कि अगर गाइडलाइन देने के लिए पहले, अगर फॉर एग्जांपल मैं कोई मशीन बनाती हूँ तो सबसे पहले मैं खुद चलाऊंगी ना वो मशीन, किसी को देने से पहले बताऊंगी कि ये ऐसे हाँ, चलेगी, ऐसे होगा। अगर मैं चलाऊं ही ना और आपको पता ही ना हो कि बहन ये चलाना कैसे है, तो मैंने आपको क्या गाइड किया? अब हाजिर इमाम कहते हैं ये करो ये करो ये करो, लेकिन जब हाजिर इमाम खुद क्या करता है, खुद मतलब उनकी क्या गाइडेंस, क्या है खुद के लिए, क्या है? मुसल इस्माइली है हाजिर इमाम की, मुस्लिम है, क्या है? मुस्लिम है ना वो तो। तो आप इस्माइली हो? हाँ आप इस्माइली और हाजिर इमाम मुस्लिम है। हाँ आप दुआ पढ़ते हो, हाजिर इमाम नमाज पढ़ते हैं। हाँ, वो भी है। वो भी। मेरे भाई आप बहुत माशाल्लाह बहुत कंफ्यूज। मासूम हो, अल्लाह पाक आपको हिदायत दे। मतलब आप बहुत कंफ्यूज हो ना, हम्म। कंफ्यूज हो। यानी कि हाजिर इमाम आपको गाइड करते हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता कि हाजिर इमाम गाइड कैसे करते हैं। फिर आपको ये नहीं पता कि हाजिर इमाम इबादत कैसी करते हैं। आपको ये नहीं पता कि हाजिर इमाम जो है वो खुद क्या करते हैं। आपको पता है हाजिर इमाम शराब बेचते हैं। क्या करते हैं? हाजिर इमाम शराब बेचते हैं, पता है आपको? सरीना में। शराब पीते हैं? नहीं पता हाँ, हमको तो। सरीना आपको कैसे होटल। पता चला? सरीना होटल किसका है? उसी का है ना। हाँ, उसी का ना। तो सरीना होटल अभी सर्च करो, लिखो सरीना होटल मेन्यू। जब मेन्यू लिखोगे ना तो उसमें आएगा डिफरेंट हाँ टाइप्स ऑफ वाइन, शैम्पेन, बियर, सब कुछ आएगा। फिर वहीं लिखो सरीना होटल, जो है वो मेन्यू में आप लिखो फूड आइटम्स में, वहां पे पोर्क आ जाएगा, यानी कि पिग का गोश्त होता है ना, हराम हराम सुअर का जो गोश्त होता है उसका हाँ। मेन्यू आ जाएगा। तो हाजिर इमाम वाइन भी सेल करते हैं, हाजिर इमाम पोर्क का गोश्त भी बेचते हैं। परेशान हो गए हो कि चुप हो गए हो मेरे भाई? मुझे कुछ समझ नहीं आ रही आपकी। वैसे मैं आपका नहीं मकसद। नहीं, एक मिनट, हम्म एक मिनट, उसको भाई, हम्म। $165 वाला नहीं हुआ है, $165 देने का, जो तू दे अच्छा, देने वैसे का माशाल्लाह हिसाब भाई जो है वो काम भी वन कर रहे हैं, सिक्सटी बात फाइव भी ठीक कर है। रहे हैं। हेलो। जी जी, मैं उधर तारीफ कर रही थी आपकी कि आप माशाल्लाह काम भी कर रहे हैं और आप हमारी बात भी सुन रहे हैं। बहुत कम होता है हाँ कोई मैं तो, कोई कम ही होता है कोई हाँ इस्माइली बड़े सुकून से हमारी बात सुने। नाराज हो जाते हैं जरा हमसे। नहीं, ऐसा नहीं, मैं भी आपकी तरह कंफ्यूज हूँ, इसलिए मेरे को इंटरेस्ट है। अच्छा, तो ठीक है ठीक है। अल्लाह इसलिए मैं पाक। आपको 2 दिन से कॉल करने की ट्राई कर रहा हूँ दो कि दिन से। कोई मेरे को भी हाँ हाँ। ये सब, मेरे को भी ये सब जानना है कि हम्म असल में है क्या। मेरे को कुछ नहीं मालूम। हम्म। मैं जमात खाने भी खाली सब बोलते हैं इसलिए जा रहा हूँ। सब बोलते इसलिए जाते हैं, अच्छा ठीक है। हाँ, लेकिन बोलते आपके हैं अच्छी गड्डी आपको मिलेगी इसलिए जा रहे हैं। ठीक है, लेकिन आप अल्लाह को तो मानते हो ना भाई? अल्लाह पे तो हाँ, यकीन। उसको मानते हैं। अच्छा, हाँ यानी हाँ कि इसका मतलब अगर हम आपको सिर्फ अल्लाह जो कहता है वो बता देंगे तो आप ईमान ले आओगे ना उस पर? फिर तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। ना, फिर तो कंफ्यूजन नहीं होगा। हम्म पर ये हाजिरी मान है, हम्म ठीक है, वो सब बोल रहे हैं कि हमारे पैगंबर है, हम्म तो वो पहले से आ रहे हैं, हम्म 59 कुछ ऐसा कुछ है ना। हम्म तो ये सब है, तो वो उसी का एक वो है ना, उसमें बहुत सारा कंफ्यूजन हो रहा है। मौलाना हाजिर इमाम ने जो कहा है ना, वो ये कहा है कि मैं 49th इमाम हूँ। यानी कि नबी जो है हाँ, वो वो आना बंद हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी थे, ठीक है। अब उसके बाद जो है ना वो कह रहे हैं कि उसके बाद फिर गाइड आते रहे, और गाइड मैं 49th गाइड हूँ, वो अपने आप को कहते हैं। लेकिन अगर आप अल्लाह का जो कुरान है, कुरान पर ईमान है ना आपको? मतलब आप ये तो नहीं मानते कि कुरान पुराना हो गया, कुरान अभी के लिए नहीं है, आप ऐसा कुछ सोचते हो? नहीं ऐसा कुछ नहीं। आप कुरान को सही मानते हो, मतलब एवरी हाँ एवरी टाइम के लिए, किसी भी टाइम के लिए वो सही है? हाँ, वो सही है। ठीक है, तो जो कुरान में लिखा है आपने वही मानना है। कुरान में कहीं पर भी नहीं लिखा कि नबी पैगंबर के बाद जो है वो कोई ऐसा आदमी आएगा जो इस्लाम को बदलेगा, नहीं लिखा।
بلکہ اللہ کہتے ہیں کہ قرآن جو ہے وہ پرفیکٹ گائیڈنس ہے، یعنی وہی تمہارے لیے گائیڈنس ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے وہی صحیح طریقہ ہے. اللہ کے ساتھ کسی نے کسی کو شریک کیا تو وہ دوزخی ہے. ٹھیک. ابھی آپ جب جماعت خانے جاتے ہو نا تو آپ اللہ کے ساتھ امام کو مکس کرتے ہو، پتہ ہے آپ کو؟ ہاں کیونکہ آپ چھانٹا کرواتے ہو آپ امام سے معافی مانگتے ہو گناہوں کی. ہاں ٹھیک ہے. تو جو اللہ کہتا ہے میں چاہوں تو قیامت والے روز سارے گناہ معاف کر سکتا ہوں، لیکن ایک گناہ میں معاف نہیں کروں گا، اور وہ ہے شرک کا. یعنی میرے ساتھ کسی کو بھی ملاؤ گے تو میں معاف نہیں کروں گا. لیکن آپ میرے بھائی مائنڈ نہیں کرنا، آپ اور باقی اسماعیلی اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہو، جو کہ اللہ کبھی معاف نہیں کرنے والا. کلیئر ہے یہاں تک؟ تو آپ سے پہلی ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ اللہ کے ساتھ کوئی اور خدا نہیں بناؤ گے. اچھا ہاں یہ ایک دن میں بات آرام سے سمجھ آئے گی. ابھی آپ تھوڑے مصروف بھی ہو، بزی ہو، تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ بھی رکھنا. انشاءاللہ آپ کے جو بھی کوشچن ہوں گے نا، پہلے ہم کوشچنس کے جواب دیں گے. ہم اپنی کوئی بھی بات آپ سے نہیں کرنے والے، ہم اپنے مذہب کی کوئی آپ سے بات نہیں، ہم صرف آپ کو قرآن سے بتائیں گے کہ قرآن میں اللہ کیا کہتا ہے. ٹھیک ہے بھائی؟ صحیح. میرا نام علینا ہے. میں آپ کا نام پوچھ سکتی ہوں بھائی؟ سوری دوبارہ بولیے گا. میناج. اوکے ٹھیک ہے میرے بھائی. تو پھر میں انشاءاللہ جو ہے آپ کو دوبارہ کال کروں، کیونکہ ابھی آپ تھوڑا مصروف لگ رہے ہو. ہاں ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کا مجھے تھوڑا سا فوکس چاہیے ہوگا. آپ جب پورے دھیان سے ہوں گے نا تب ہم انشاءاللہ بات کریں گے. ٹھیک ہے بھائی؟ اوکے جی، بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کنفیوژن ہے کافی سارے اسماعیلی بھائیوں کے ذہن میں، دیکھا جیسے آپ لوگوں نے. ٹائم بھی ہو گیا ہمارا، 1 گھنٹے سے ہم نے اوپر بات کی ہے. کافی ڈسکشن آپ نے پہلے بھی سنا. ہماری بہن تھیں، اس کے بعد ہمارے شاہد بھائی سے بات ہوئی. انشاءاللہ ان کو قرآن پرووائڈ کرتے ہیں. ہماری بہن ختیجہ نے جو ہے وہ میسج کیا کہ ایک قرآن پرووائڈ کریے بھائی کو. بالکل قرآن ہم ان کو سینڈ کر دیں گے. ان سے ان کا رابطہ کروا دیتے ہیں. ان کے ہی ملک میں کوئی ریورٹ ہوگا تو ان سے بات کروا دیتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی اور بھی آپ کے سجیشن ہو. اشرف علی نے سجیشن دیا ہے، وہ سجیسٹنگ دیٹ اسٹے ان ٹچ ود دس بردر اینڈ لیو ہم فار ناؤ. جی بالکل، میں نے اسی لیے بات فائنڈ اپ کی، کیونکہ وہ بزی تھے تو وہ میری بات سن بھی رہے تھے اور تھوڑا سا وہ بھی ہو رہے تھے. بہت شاکنگ ہوتا ہے کسی کے ساتھ اس کے مذہب کی سچ بتانا. انسان تھوڑی دیر کے لیے ڈر جاتا ہے. جی ملک بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ملک بھائی کیا کہیں گے؟ میڈم ابھی آپ نے کہا کہ ہم ان کو قرآن بھجوا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. قرآن ٹھیک. تو ہر گھر میں ہے، ہمارے گھر میں بھی ہے، میری دکان پہ بھی ہے، گھر میں میرے بچے بیگم سب پڑھتے ہیں. آپ نے روزے کی بات کی، ہم سب روزہ رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں. میرے ماموں الحاج ہیں، میرے چچا الحاج ہیں. ہم حج بھی کرتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، 5 جو اراکین ہیں ان پہ عمل کرتے ہیں. اچھا، اب آپ کی بات ہے کہ ہم ان کو قرآن پرووائڈ کر دیتے ہیں. یہاں پر ہماری مارکیٹ میں دوست تھے ہمارے، وہ اہل حدیث تھے. سامنے دکان والے وہ تھے اہل سنت. میں اہل تشیع اسماعیلی. ہماری اکثر بحث چلتی تھی. ٹھیک ہے. ایک صاحب گئے مسجد میں، ان کا کوئی آپس میں کوئی ذکر چلا تو مسجد میں گئے، 5 نسخے وہ مسجد سے لے آئے، ہماری ساتھ والی مسجد سے. اور مزے کی بات ہے کہ 5 کا متن آپس میں نہیں مل رہا. ٹھیک ہے. ایک قرآن پاک میں کچھ کہا ہے، دوسرے نے کچھ. عربی وہی ہے، سیم ہے، ترجمے مختلف ہیں. ٹھیک ہے، تراجم مختلف ہیں.
और वो हंस रहे हैं, देखो जी मैं 5 लेके आया हूं, कोई भी आपस में नहीं मिल रहे। मैंने कहा भाईजान ये हंसने की नहीं, लम्हा फिक्रिया है। मौला अली अलैहिस्सलाम जब कुरान पाक लेकर आए थे कि आओ मैं तुम्हें बताता हूं कि सही कुरान क्या है, तो सब ने उनके कुरान को रिजेक्ट कर दिया था। मैंने कहा भाईजान जिस तरह वक्त गुजरेगा 5 का तुम 50 नुस्खे ले आओ, वो भी इनके साथ नहीं मिलेंगे। अब हमें क्या पता है, देखे जी मैं अनपढ़ बंदा हूं, मुझे कोई दीन का कोई पता नहीं है, ठीक है, मैं कुरान पढ़ता हूं। वकुल्ल शैइन आसैनाहु फी इमाम मुबीन, आप कहती हैं कि ये इमाम के मुतल्लिक नहीं है, लोहे महफूज के मुतल्लिक है। अहले तशरीह के पास जाता हूँ, वो कहता है ये है वकुल्ल शैइन आसैनाहु फी इमाम मुबीन, ये इमाम ज़ाहिर की जात है, ठीक है। कोई कहता है नहीं जी ये कुरान पाक है, कोई कहता है नहीं जी कुछ नहीं है। अच्छा कुछ और है, कुछ और है, हमें खुदा का ठहरे, हाँ मैं बात कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ, हमें कैसे पता चलेगा? हम अब 72 से ज्यादा फिरके हो गए, हमें कैसे पता चलेगा कि खुदा क्या कह रहा है? हम एक साइडेड क्यों कैसे सोच सकते हैं? ठीक है ना, आप कहेंगे यूं है, मैं क्यों आपकी बात मानूं? ठीक है, मैं ये कहूंगा नहीं ये वकुल्ल शैइन आसैनाहु फी इमाम मुबीन है, आप मेरी बात क्यों मानेगी कि ये इमाम हाजिर और नाजिर की बात हो रही है? आप क्यों मानेगी? ठीक है, इसी तरह कोई और फिरके वाला हम दोनों की बात क्यों मानेगा? लेक्चर दे रहे हैं मुझे, जरा मेरे भाई एक अर्ज है, आप अपनी बात, मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ, मैं आपसे आपको लेक्चर नहीं दे रहा हूँ। ओके सुनिए एक सेकंड, एक मेरा अर्ज है, मैं कहीं नहीं जा रही, ये प्रोग्राम हम रखते ही इसीलिए हैं कि आपके सवालात के जवाब दिए जाए, लेकिन आपने अपने इस 5 मिनट में कोई 10 सवाल कर लिए हैं, अगर एक सवाल करके मुझे मौका दें मैं जवाब दे दूं, आप अगले सवाल पर चले जाएं, मेहरबानी होगी, क्योंकि मैं इतना कीप अप नहीं कर पाऊंगी कि 10 सवाल जो आपने अब तक कर लिए उनका मैं जवाब एक साथ नहीं देना चाहती। आप एक सवाल कीजिए, माइक म्यूट कीजिए, इंशाल्लाह मैं बैठी हूँ यहीं पे, बाकी लोग भी जवाब देंगे इंशाल्लाह। मैं दोबारा आपको अनम्यूट करती हूँ, आप प्लीज मुझे एक क्वेश्चन बोलिए। मैडम जी अगर आपको ये 10 सवालात लग रहे हैं ना, तो मेरी बात में ये 10 से 20 सवालात हो जाएंगे, ठीक है ना। मेरा सवाल सिर्फ यही है कि हम बहैसियत इस्माइली अगर आप सोचते हैं तो हम तो नमाज रोजा हर चीज को फॉलो कर रहे हैं। आप ये जो बातें कर रहे हैं मेरे ख्याल में ये सिर्फ प्रोपेगेंडा है, क्योंकि मैंने आपको हल्फन कहा है कि मेरे मामू अलहाज हैं, एक नहीं 3-4, मेरे चचा जो हैं अलहाज हैं, मैं खुद नमाज की पाबंदी करता हूँ, नमाज मस्जिद में पढ़ता हूँ, जो भी करता हूँ। एक और बात भी है, हम जितना मर्जी कर लें, हमारे दूसरे फिरके जी मेरे भाई थोड़ा सा डेकोरम होता है, कोई प्रोग्राम चल रहा है ना, मैंने आपसे एक अर्ज की है, एक सवाल कर लीजिए जवाब, क्योंकि आपने खुद कहा कि मैं लेक्चर देने नहीं आया, मैं सवाल करने आया हूं। तो मेरा सवाल यही है, आप इनको भाई साहब को जो कुरान पाक भेजेंगे, आया कि ये वही कुरान होगा या इसके जो रावी होंगे हमारे आइमा इस्लाम होंगे या कोई आम बंदा होगा, या मैं भी राइटर हो सकता हूँ कुरान का, मैं भी इधर उधर से हवाशी बन जाता हूँ, लिख लेता हूँ और मैं मार्केट में भेज देता हूँ। तो मेरे जो हवाशी होंगे वो परफेक्ट नहीं हो। ठीक है, ओके ठीक है, क्लियर हो गया। आपने इमाम जाफर सादिक, इमाम मोहम्मद बाकर और जितने भी आप देखें, आप मेरी बात सुने मैडम, मेरी एक बात सुन लें। मौला अली अलैहिस्सलाम को हम फॉलो कर रहे हैं। मलिक भाई ठहरे भैया, मेरी बात सुने, मेरी आपने नहीं बात सुने, मेरी बात तो सुने। मेरा एक आखिरी सवाल, मेरा नहीं आखिरी सवाल नहीं, क्योंकि मलिक भाई एक सेकंड होल्ड कीजिए। देखें, आपने सवाल कर लिया कि मैं कौन सा कुरान उन्हें भेजने वाली हूँ और कैसे पता चलेगा कि वो सही है या नहीं। आपको मैं ऐड कर रही हूँ, जवाब ले लो, उसके बाद आप फिर 5 मिनट बोल लेना, ठीक है? मंजूर है मलिक भाई? जी करें ठीक है। अच्छा एक काम कर, जी सुने, अब वो भाई के पास कुरान नहीं है, हाँ मैं बोल देती हूँ। अब वो जो भाई है ना, उसके पास कुरान नहीं है, क्योंकि उसने खुद कहा कि उसको नहीं पता। अब मैं एक काम करती हूँ, मैं कुरान नहीं भेजती, आप भेजिए। आप कौन सा भेजेंगे? आगा खान का तफसीर का कुरान है? हाजिर इमाम ने कोई कुरान किया है तफसीर तर्जुमा, जहाँ पे वो तावीलात हों,
جہاں پہ حاضر امام نے جو ہے وہ حج کو دیدار بتایا ہو، روزہ جو ہے وہ باطنی بتایا ہو، زکوٰۃ کو دسون بتایا ہو، نماز کو دعا بتایا ہو. ایسا قرآن آپ پہلے ہمیں بھی دیجئے کہ ہم بھی پڑھیں کہ اسماعیلی قرآن میں کیا لکھا ہے اور اس کی تعویلات کیسے ہوئی ہیں. اور دوسرا یہ کہ آپ پھر وہ قرآن جو ہے ان بھائی کو بھیج دیں، میں نمبر سینڈ کر دیتی ہوں. آپ کے پاس ہے اسماعیلی قرآن؟ جی بولیے. اچھا میڈم یہ بات ہے کہ میری بات کمپلیٹ ہو رہی تھی. میں نے کہا ہمارے نزدیک سب سے پرفیکٹ ذات مولا علی علیہ السلام اور ان کے ائمہ مطہرین ہیں. ائمہ مطہرین اس میں ذکر قرآن میں دو ذکر ہوئے ہیں، ائمہ مطہرین اور ائمہ جو کفر کے امام ہیں. ہم ائمہ مطہرین کے پیچھے چلیں گے. ہمارے نزدیک مولا علی اور ان کے جو جانشین ہیں ان کے علاوہ کوئی پرفیکٹ نہیں ہو سکتا. ہم وہ قرآن پڑھیں گے جس کے حواشی امام محمد باقر اور امام جعفر صادق، امام زین العابدین اور ان کی لڑی میں سے ہوں. اچھا اب آ جائیں ہمارے اسماعیلی قرآن کے متعلق. جب چنگیز خان نے الموت پہ حملہ کیا تھا تو آپ نے تاریخ پڑھی ہوگی کہ اتنی بڑی لائبریری اور اتنا خزانہ تھا جو اس نے جلا دیا تھا. ٹھیک ہے، اس نے وہی، اور کتنا ظلم ہوا اسماعیلیوں پہ. مطلب امام بھی آپ چلا میری دیا بات تھا، جی میں آپ کو بتاتا ہوں ہمارے امام کاٹے گئے ہیں، مولا علی کاٹے گئے ہیں، امام حسن کاٹے گئے ہیں، شہید کیے گئے ہیں. ٹھیک ہے، سنیں شہید کیے گئے ہیں. آپ جلانے کی طرف جا رہے ہیں. ہمارے امام نے تو اتنے ظلم سہے ہیں. آپ اس بات کو بتائیں گے کہ مسلمانوں نے ہمارے اماموں پہ کیا. بڑی کہانی ہے. یہ جو ہے نا سوال کا جواب لینے کو تیار نہیں ہے، بیان کر رہی ہے. وہ بیان کر رہے ہیں، بڑی دکھ بڑی کہانی. ہم کو ہمارے سوال کا انہوں نے سوال کیا، ہم جواب دیں، جواب سنیں. یہ سننے کو تیار ہی نہیں ہے. اب بات سنیں، یہ کیا بڑی انہوں نے عجیب و غریب کے امام جلائے گئے، کاٹے گئے، یہ وہ بڑی دکھ بڑی کہانی ہے بھائی، بہت افسوس کی بات ہے. لیکن پھر مشکل کشا تو نہیں ہوئے. اچھا اس زمانے کے جو لائبریریاں جلائی گئیں تو کیا ابھی امام کے پاس وہ دوبارہ ریپروڈیوس نہیں ہو سکتا؟ ناطق قرآن کہتے ہیں آپ اپنے امام کو. ہم تو کہہ ہی نہیں رہے کہ آپ ہمارا قرآن جو ہے یا سنی کا یا بریلوی کا یا اگر آپ شیعہ کا بھی قرآن کہتے ہو. نہیں سنیے، ہمارا قرآن تمہارا قرآن کسی کا قرآن نہیں. ہم جو ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مفسر قرآن ہے، ان کی بات کو لیں گے، اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتماد کیا، ان کی بات کو ہم لیں گے. تفسیر میں اور ترجمے میں انہوں نے ہم کو سمجھایا ہے، اس کو ہم لیں گے. لیکن دانش بھائی آپ نہیں سمجھ رہے. یہ بھائی ہے نا زین العابدین محمد باقر کے پاس جا رہے ہیں، یہ اپنے امام کے پاس نہیں آ رہے. کیوں پتا ہے کہ اپنے امام کے پاس آئیں گے تو یہ پھنس جائیں گے، کیونکہ امام کو تو بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہے نا. اب لاؤ امام، یہی بات ہے نا، امام کو کچھ بھی نہیں، بالکل تھمز اپ ہے امام بیچارہ. نہیں، بات سمپل یہی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ ٹھیک ہے ہمارے اب قرآن میں تو آپ نے اتنی غلطیاں نکال دی کہ وہ تراجم نہیں ملتے. حالانکہ اگر میں ابھی ان سے کہوں نا کہ کوئی ایک قرآن یا دو قرآن ایسے اٹھا کے لے آئیں جہاں پہ غلط ترجمہ ہے، جہاں پہ نماز کو دعا بولا گیا ہو، زکوٰۃ کو حج بولا گیا ہو، کچھ بھی ایسا الٹا سیدھا کہیں پر نعوذ باللہ ہے، تو یہ لا نہیں سکتے، یہ صرف الزام ہے. لیکن چلو ہم غلط، ٹھیک ہے، باقی سب غلط. آپ نے کہا شیعہ کا قرآن، تو شیعہ کے قرآن میں تو نماز ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، روزہ ہے، اس میں اللہ کی عبادت ہے، اس میں کسی اور کو پکارنے کا کہیں نہیں لکھا. اگر آپ ورڈ ٹو ورڈ ترجمہ شیعہ کا بھی اٹھائیں گے نا تو اس میں بھی کہیں پر یہ نہیں لکھا کہ کوئی انسان آ کے وحی کے بنا جو ہے وہ اسلام میں تبدیلی کر سکتا ہے. تو آپ کم سے کم ملک بھائی آپ بات کر رہے ہو تو کم سے کم آپ شیعہ کا قرآن ہی پڑھ لو نا. اچھا بولتے ہیں ان کو اسماعیلی قرآن لا کے دو تو بولتے ہیں وہ فلاں لائبریری جلا دی. تو امام تو نہیں جلایا نا، ابھی تو امام موجود ہے، شاہ کریم جس کو اللہ نے قرآن کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے، چاہے کوئی جلا لے، کوئی کچھ بھی کر لے، اللہ نے وعدہ کیا ہے. تو اللہ پاک وعدہ کیا، اللہ نے اس قرآن کا وعدہ کیا ہے جو اس کتاب میں پوشیدہ ہے، نہ اس کو کوئی دیکھ سکتا ہے نہ چھو سکتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو پاک کر دیے گئے ہیں. اور جب مولا علی اپنا وہ قرآن پاک لے کر آئے تھے تو نہیں، یہ ترجمہ آپ نے کہاں سے لایا بتاؤ؟ آپ ترجمہ بتاؤ کون سی کتاب کا یہ؟ ہاں میں نے دیکھا ہے، کتاب کون سی بتاؤ آپ؟ کتاب کون سی بتاؤ آپ بتائیے. کتاب نہیں ہے، میں قرآن کی بات کر رہا ہوں. ہاں تو کون سی آیت سے بتائیے آپ ذرا، کون ترجمہ کیا اس کا؟
भाई जान सूरह आयत का वाक़िया कौन सी पढ़े, आयत हर है? मुसलमान शाम को कुरान पढ़ते हैं। की अब शाम का टाइम है आयत कौन सी है? आयत कौन सी है, आप बताइए। भाईजान, आप सूरह वाक़िया पढ़ें, यकीनन वो वाक़या की आयत इज्जत वाला बताइए, आयत कुरान। बताइए, मैं भी देखता हूँ। आयत बताइए आप, और उसका भाईजान तर्जुमा एक किसने सूरह किया वो वाक़या बताइए। नहीं, मैं गलत कह रहा हूँ, आप रीड करें अपने कुरान पाक को, उसमें है कि वो इज्जत वाला कुरान जो इस किताब में पोशीदा है, ना कोई उसको देख सकता है ना छू सकता है सिवाय उन लोगों के जो पाक कर दिए गए हैं, ना हो तो दिखाइए ना बाशुब। सूरह कहाँ से, नंबर। कौन मैं तर्जुमा लिखा है ये? मैडम जी, अब मैं आपको कैसे यहाँ पर दिखा, मेरे पास प्रोवाइड नहीं है इस वक्त, नहीं, नहीं उसका नहीं, तर्जुमा मेरे इन्होंने पास बताया, आयत इस पर प्रोवाइड नहीं है। नंबर हमारे बताओ, मैं निकाल इस लेती हूँ। पर देखे ना, मशकूक अब है ये। नहीं मशकूक नहीं, ये पूरी दुनिया ये सुन रही है। तर्जुमा आप कहाँ से लाए बताइए आप पहले तो। कौन सी किताब का भाईजान तर्जुमा है मुझे बताइए, मैं सूरह कभी किताब वही सूरह किताब देख लूंगा। वाक़िया में है, नहीं, हमारे को उसमें किताबिल मकनून कहा गया है। सूरह वाक़िया में ये तर्जुमा नहीं है जो आप कह रहे हो। आप कौन सी किताब से उसमें क्या कोट है कर रहे हो वो बताइए आप। मेरे आप भैया, कौन सी ये किताब से पूरा कोट कर रहे हैं आप बताइए। किताब नहीं है, ये मेरे रब का कुरान है, अरे ये मेरे मेरे भाई, रब का किसने, कुरान है। कौन है तर्जुमान? अपने अपने मर्जी से तर्जुमा किया कि कोई तर्जुमान का किसी का नकल कर रहे हैं आप, ये बताइए। नहीं तर्जमा नकल नहीं, वो आप देखें उसमें आप तर्जमा देखें तर्जुमान कि किसी का आपने आपने बैठ के तर्जुमा किया है अरबी से उर्दू, जो आप नहीं, तर्जुमा सुना रहे हैं कि किसी का नकल किया हुआ है, वो आप बताइए किसका नकल किया हुआ है ये भाईजान ये कुरान पाक है, नहीं, इसका शिया तर्जुमा किसने तफसीर किया है वो बताइए। अरे उसमें। कुरान तो हम समझ रहे हैं, कुरान पाक ही बेशक कुरान पाक है, लेकिन तर्जुमा हाँ किसने किया? बिल्कुल आपने किया अपनी मर्जी से, अपनी अकल भाईजान, से, नहीं नहीं कि भाईजान, किसने किया हम हो तर्जुमा? सकते हैं भाईजान, इसमें यही तो कह रहा हूँ, हर एक ने अपनी अकल से तर्जमे नहीं, किए हैं ये जो आप और अपनी तर्जुमा जो तरफ हर एक का लपेटा है। छोड़ो, हर एक का छोड़िए हाँ मेरे भाई, आपने जो हाँ तर्जुमा किया है वो कहाँ से किया है, और आपने ये तर्जुमा को कौन सी किताब से लिया है, या इसका तर्जुमान कौन है, इसने किसने लिखा है इसको, इसका बंदे का नाम बताइए, वो किताब का नाम भाईजान, बताइए। कुरान ये जैसे माजिदुल ये कुरान है, फरमान अली साहब की, ये फरमान अली साहब की तफसीर है, ये उसमें तो फरमान अली साहब कौन है? ये अहले तशी हैं सर, हम अहले तशियों को ही इस्माइली मानेंगे ना, हम भी अहले तशी है ना। आपको पता है कि इस्माइलियों का अभी परफेक्ट अभी अच्छा, तर्जमा नहीं आया, ठीक है ना जी। फरमान अली साहब का जो तर्जुमा नहीं इन्होंने ये किया है दानिश वो भाई, लुगत के एतबार से गलत है। दानिश भाई ये बता रहे हैं कि इस्माइलियों का अभी कुरान नहीं आया है। सुनो जरा, कुरान बात नहीं, सुनो आप। कुरान नहीं, सुने सुने मेरी बात सुने, कुरान की तफसीर नहीं आई, कुरान नहीं, मैं कुरान की बात नहीं कर रहा हूँ, कुरान की तफसीर की बात कर रहा हूँ। अच्छा नूर चलो अल्लाह चलो मेरी नूर बात अली साहब, I know नहीं what मेरी he's बात talking सुन लो। about. I just want to read out that ayat. I know what he's talking about, and I have an answer to that, brother. प्लीज। If you listen to me, the surah he's talking about is Surah Al-Waqi'ah, and ayat he's reading is ayat 78 78. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرين تنزيل من رب العالمين. He yes is yes, perfect misunderstanding. perfect, He doesn't the understanding of purification that he's talking about. He's talking about a purification that he is associating for the fact that he thinks that we humans are impure and we do not have the cleanliness that's required to read or understand the Quran. You need to explain to him that is incorrect. Nowhere in the Quran does it say that we humans are not pure enough to understand or understand the Quran. It's not the Imam's right only. All humans, when they perform the wudu, they are pure, and the meaning of this in this verse and this context is only इसमें वजू का जिक्र physical है। purification. बिल्कुल, बेशक कुरान बेशक में ये हुक्म है, दिस इज कुरान व्हाट आई में वांटेड टू से। हुक्म है कि आप जब तक पाक नहीं है, आप ज़ाहिरी और बातनी हिसाब से पाक नहीं है। ये पाक का मतलब ले रहे हैं अपने आयमा मुताहिरीन। इनसे पूछें कि इनके यहाँ इस्माइली मजहब में तो वजू और गुस्ल का कोई है ही नहीं कॉन्सेप्ट। आपके इमाम भी वजू और गुस्ल मैडम जी क्यों नहीं, बताएं कि मैडम जी 5 दफा वजू करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, इस वक्त भी वजू में बैठा हुआ हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आपके इमाम ने मना किया है। कहाँ मना किया है? आप मुझे रेटिंग बता दें। नहीं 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 मना किया। अरे भाई रुको ना, आपने बोला नहीं मना किया, मैं दिखा देती हूँ मना किया। नमाज कहाँ पे मना है? रोजा कहाँ मना है? नहीं मना है। हम रोजा रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं, हम कुरान पाक पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं। इनको पूछिए इनके इमाम नमाज पढ़ते हैं कि दुआ पढ़ते हैं? इनको पूछिए जरा।
یہ نماز ہم پہ فرض ہے, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہے. جو یہ دعا ہے یہ ہمارے لیے ایک وظیفہ ہے, یہ ہمیں وظیفہ کی حیثیت ہے, ٹھیک ہے. آپ نماز پڑھتے ہو جماعت خانے میں اور آپ دعا بھی پڑھتے ہو, ٹھیک ہے. میں نماز مسجد میں پڑھتا ہوں, جماعت خانے میں. وظیفہ شرک سے بھرا ہوا ہے, وظیفہ قرآن کے خلاف ہے. نہیں ہے, ایک لفظ بھی نہیں ہے. شرک نہیں ہے بتا رہی ہے. یہ آپ کہہ رہے ہیں نا کسی بڑے عالم سے, مفتی سے اس کو سٹیمپ کریں گے. ابھی فیصلہ کریں گے اس کا, ابھی فیصلہ کریں گے نا, ابھی فیصلہ کریں گے. جی ہاں, جی کریں. نور اللہ بھائی بتائیے ذرا, نور اللہ بھائی. آپ وہی لیں گے نا, 5واں پارٹ لیں گے میڈم جی, آپ 5واں پارٹ ہی لیں گے نا. یا امام زمان, یا مولانا انتا قوتی وانتا سندی وعلیک اتکالی, یا حاضر یا موجود. اس میں ہے نا انتل اللہ کہیں لکھا ہوا ہے, انتل امام الحق المبین لکھا ہوا ہے. انتل امام الحق المبین ہے. یا حاضر امام کس کو پکار رہے ہیں؟ یا امام زمان, یا امام زمان کہتے ہیں ہم. یہ ہمارے وظیفے کا یہ وہ ہے کہ یا امام زمان, یا مولانا انتا قوتی, تو میری قوت ہے. بالکل ہے, اسی سے ہماری قوت ہے. اس نے ہمیں, اللہ تعالیٰ نے یہ وجہ اللہ ہمیں نازل فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ نے نہیں, اللہ تعالیٰ نے نہیں. ہاں, اور کس نے؟ امام زمان. ہاں, یا امام زمان نے آپ کو قوت دی ہے, طاقت دی ہے. تو آپ مجھے بتائیے, تو یہ جو جملہ ہے یا امام زمان, اس میں اللہ کا نام کہاں ہے؟ اس میں اللہ کا نام نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ مدد اور قوت ہمیں پرووائڈ کی ہے, اس کے وسیلے سے ہم اللہ تعالیٰ کی طرف پہنچ جاتے ہیں. نہیں, آپ ڈائریکٹلی مانگ رہے ہیں آپ کے امام سے, آپ ہاتھ اٹھا رہے ہیں. ہاں, ہم امام سے مانگیں گے. ہم امام سے مانگیں گے, ہم وسیلے سے مانگیں گے. وسیلہ ہے ہی نہیں نا, اس میں اللہ کا نام نہیں ہے. نور اللہ بھائی, آپ بات کریں پھر وہ بات کریں, ٹھیک ہے. آپ ان کو بات پوچھیں اور وہ آپ کی بات بیچ میں ٹوکیں گے نہیں, کیونکہ لائیو پروگرام ہے, ایسا لگ رہا ہے سبھی ایک ساتھ بول رہے ہیں. میں ملک بھائی کو ریکویسٹ کرتی ہوں کہ نور اللہ بھائی کی پہلے بات سن لو, پھر آپ جواب دے دو. نور اللہ بھائی, ہم کہہ رہے ہیں یا امام زمان, ہم حاضر امام کو کہہ رہے ہیں امام زمان, انتا قوتی و انتا سندی و علیک اتکالی, کہ ہم نے تجھ پر بھروسہ کیا, تو ہمارا امام ہے, ہمیں تو ہی لے کر دے گا, تو ہی ہمارا وسیلہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کہ مجھ تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو. حاضر امام ہمارا وسیلہ ہے, یہ ہمارا اللہ نہیں ہے, یہ ہمارا خدا نہیں ہے, ٹھیک ہے. انتا قوتی و انتا سندی و علیک اتکالی, یا حاضر یا موجود یا شاہ کریم الحسینی, انتل امام الحق المبین, حق اور ظاہر امام ہے, نہ حق امام نہیں ہے, امام المبین ہے, اللہ نہیں ہے, انتا اللہ نہیں ہے. ریفیوٹ کیجئے نور اللہ بھائی, ریفیوٹ کیجئے. ٹھیک ہے. ابھی یہ جو یا امام زمان ہے نا, آپ بول رہے ہیں نا کہ وسیلہ سے آپ مانگ رہے ہیں, تو وسیلہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میں آپ کو پہلے وسیلہ کا آپ واضح مطلب سمجھ لیجئے کیا ہوتا ہے. وسیلہ اس کو بولتے ہیں جہاں پر اللہ کا نام لیا گیا ہو, جہاں پر اللہ کا نام موجود ہو. تو آپ یہ جو جملہ پڑھ رہے ہیں نا, ہاتھ اٹھا کر جو مانگ رہے ہیں یا امام زمان, تو آپ کیا کر رہے ہیں پتہ ہے؟ آپ ڈائریکٹلی آپ کے امام کو پکار رہے ہیں. یا اللہ نہیں بول رہے, آپ کیا بول رہے ہیں؟ یا امام زمان بول رہے ہیں کہ یا امام زمان تو مجھے طاقت دے, قوت دے, یہ مانگ رہے ہیں آپ. آپ اللہ سے نہیں مانگ رہے. مجھے آپ بتائیے نا کہ اس میں اللہ کا نام کہاں پر ہے؟ وسیلہ اس کو کہا جاتا ہے جہاں پر اللہ کا نام موجود ہو. جیسے ہو گیا اللہم صلی علی محمد. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. نور اللہ بھائی, اگر ہم خیبر پہ جاتے ہیں نا تو 39 دن کا احوال آج تک کسی نے نہیں بتایا. 40ویں دن کا ذکر ہوتا ہے, 39 دن کا ذکر کہیں نہیں ہے. وہاں پر کتنی دعا گزاری کی ہوگی اللہ سے, سب کچھ کیا ہوگا, لیکن مقصد کیا تھا؟ وسیلے کو انٹروڈیوس کروانا تھا, وسیلے کو انٹروڈیوس کروانا تھا, اس کی اہمیت بتانا تھی. جب اللہ نے کہہ دیا کہ آپ کو فرشتوں کی فوج بھیجوں یا مولا علی اختیار کریں گے, تو نبی پاک فرشتوں کی فوج بھی مانگ سکتے تھے. انہوں نے بتا دیا, پورے دنیا کو بتا دیا کہ میں علی کو اختیار کروں گا اور تم بھی علی کو اختیار کرنا. ٹھیک ہے, یہ ہاں بالکل, یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے میڈم, یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے, یہ لمحہ فکری ہے کہ ہمارے نبی نے مولا علی کو اختیار کیا تھا, ہم بھی مولا علی کو اختیار کریں گے. اس کے حاضر نور
ٹھیک ہے, مولا علی کو اختیار کریں گے, لیکن مولا علی نے کہاں کہا ہے؟ اگر آپ نہج البلاغہ بھی اٹھا کر دیکھیں گے جو شیعوں کی کتاب ہے, اس میں بھی مولا علی یہی کہتے ہیں کہ میں کچھ نہیں دینے والا, سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آئے گا. ٹھیک ہے, ابھی آپ کی بات جو ہو رہی ہے وہ آپ کی اسماعیلی دعا سے ہو رہی ہے. ہاں میری ایک بات سنیں اسی بات پہ. نبی پاک کی حدیث مبارکہ ہے کہ یہ اس کے راوی ہیں, یہ آپ کے حضرت معاویہ صاحب, ٹھیک ہے, ان کی حدیث وہ راوی ہیں, وہ کہتے ہیں نبی پاک نے فرمایا اللہ